खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, ईरानी सुप्रीम लीडर ने मशरिक़ वुस्ता से अमरीकी इनखिला के बारे में अहम बयान जारी कर दिया है। एक तफसीली बयान में उन्होंने आलमी दुनिया को खबरदार किया कि कैसे ईरान अमरीका को बेदखल करने जा रहा है। क्या ईरान और अमरीका के दरमियान कशीदगी फिर से बढ़ सकती है? क्या अमरीका भी रद्द अमल के तौर पर ईरान के खिलाफ कोई कार्रवाई करेगा? आज इसी मौजू को डिस्कस किया जाएगा। इसके अलावा अमरीका में ट्रंप के खिलाफ किस किस्म की सियासत चल रही है और मुस्तकबिल करीब में अमरीका किन मुश्किलात से दोचार हो सकता है, ये सब कुछ जानने से कबल नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सके। तो आइए चलते हैं आज के इस अहम मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, ईरान और अमरीका में ताल्लुकात एक बार फिर से कशीदगी की जानिब बढ़ रहे हैं। ईरानी हुकूमत और अहम शख्सियात इस वक्त अमरीका को मशरिक़ वुस्ता से आउट करने की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं और इस मकसद के लिए इराक, शाम और अफगानिस्तान के इलाकाजात को टारगेट किया जा रहा है। ईरान कहता है कि शाम की खुद मुख्तारी, सियासी आज़ादी, इत्तेहाद और इलाकाई सालमियत का पूरी तरह एहतराम किया जाना चाहिए और इसी के मुताबिक वो तमाम गैर मुल्की कुव्वतें जिनकी मौजूदगी को शामी हुकूमत गैर कानूनी समझती है, उन्हें शाम छोड़ना चाहिए। अमरीकी अफवाज के जरिए शाम के कुछ हिस्सों पर कब्जे का मकसद दरअसल दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की आड़ में दहशतगर्द ग्रोहों की हिमायत और हिफाजत करना है। अक़वाम मुत्तहिदा में तैनात ईरान के मुस्तकिल मंदूब ने गुज़श्ता रोज़ के एक बयान में कहा कि शामी हुकूमत को यह फैसला करने का हक है कि अपने दिफा के अपने फितरी हक को कब और किस तरह इस्तेमाल किया जाए। ईरान इस बात पर जोर देता है कि शाम की जूलान पहाड़ियों पर नाजायज सेऊनी रियासत का कब्जा गैर कानूनी है और ईरान अमरीका की जानिब से इसराइल से जूलान की पहाड़ियों के इल्हाक की मंजूरी को कालादम समझता है। शाम के मुस्तकबिल का फैसला सिर्फ शामी अवाम ही करेंगे और बैनुल अक़वामी बिरादरी को इस हवाले से उनकी मदद करनी चाहिए। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दूसरी जानिब ईरानी सुप्रीम लीडर ने भी गुज़श्ता रोज़ एक अहम बयान जारी किया। आयतुल्लाह ख़ामनई कहते हैं कि अफगानिस्तान, इराक और शाम में अमरीकी इक़दामात की वजह से इससे नफरत की जाती है। अमरीका को शाम और इराक में रहने नहीं दिया जाएगा। अमरीकी हुकूमत की कारकर्दगी ने अमरीका को इस मकाम तक पहुंचा दिया है कि दुनिया के बेशतर ममालिक इससे नफरत करते हैं। अमरीका की तरफ से दुनिया में राय आमा को बेहतर बनाने पर खर्च करदा रकम के बावजूद इसकी हुकूमत और निज़ाम दुनिया के बेशतर हिस्सों में बदनाम हो चुका है। यही वजह है कि अमरीका समेत दुनिया के कई ममालिक में अमरीकी झंडे नजर आतिश किए जा रहे हैं। रवां बरस 3 जनवरी को अमरीका ने एक ड्रोन हमले में ईरान की कुदस फोर्स के कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी को इराक में निशाना बनाया था, जिसमें वो मारे गए थे। उस हमले के जवाब में 8 जनवरी को ईरान ने इराक में अमरीका की 2 तंसीबात को निशाना बनाया था। जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत के बाद अमरीका और ईरान के दरमियान धमकी आमेज पैगामात का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता माह ही अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुल्क की बहरिया को हिदायत दी थी कि अगर खलीज फारस में कोई ईरानी जहाज उन्हें हिरासा करता है तो वो उसे निशाना बना सकते हैं। सदर ट्रंप के इस बयान के बाद ईरान के पासदारान इनकलाब के कमांडर मेजर जनरल हुसैन सलामी ने अपने रद्द-ए-अमल में कहा था कि ईरान की सालमियत को कोई खतरा लाहक हो तो ईरान अमरीकी बहरी बेड़े को तबाह कर देगा। दोनों मुल्कों के दरमियान लफ्जी जंग जारी है। दूसरी जानिब अक्टूबर 2020 में ईरान पर असले की खरीदारी के हवाले से आलमी पाबंदियां खत्म हो रही हैं। सलामती कौंसिल की करारदाद नंबर 2231 की रोशनी में ईरान के खिलाफ ये पाबंदियां 18 अक्टूबर 2020 को खत्म हो जाएंगी। 18 अक्टूबर की तारीख आने में चंद माह बाकी हैं, लेकिन अमेरिका ने अभी से इन पाबंदियों के खात्मे को रोकने और इनमें मजीद तोसी के लिए भागदौड़ शुरू कर दी है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो ने गुज़श्ता दिनों से जो बयानबाजी शुरू कर रखी है, उससे बखूबी अंदाजा हो रहा है कि वो ईरान के हक में होने वाले इस इकदाम को आसानी से बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। दूसरी जानिब अमेरिका की गुज़श्ता 41 साला तारीख गवाह है कि उसने ईरान के इस्लामी इनकलाब और जमहूरी निज़ाम को सबोताज करने के लिए हर तरह का हथकंडा इस्तेमाल किया। ईरान और चंद ममालिक की कोशिशों के बाद एक आलमी मुआहदा हुआ, लेकिन अमेरिका ने मई 2018 में उससे निकल जाने का ऐलान कर दिया। गुज़श्ता 2 बरसों में अमेरिका ने एड़ी चोटी का जोर लगाया कि यह मुआहदा खत्म हो जाए और ईरान नए मुआहदे के लिए दोबारा मुज़ाकरात की मेज पर आ जाए, लेकिन ईरान ने अमेरिका की ज्यादा से ज्यादा दबाव वाली पॉलिसी को सब्र व तहम्मुल से बर्दाश्त किया और अपने असूली मौक़िफ़ को लेकर आगे बढ़ता रहा। आज जब ईरान के खिलाफ सलामती कौंसिल की करारदाद की रोशनी में
اسلحے کی خریداری کی پابندیاں ختم ہو رہی ہیں تو امریکہ ایک بار پھر اس معاہدے میں شامل ہونے کے دعوے کر رہا ہے، جس سے وہ مئی 2018 میں نکل چکا ہے۔ امریکی وزارت خارجہ کے تھنک ٹینک اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ امریکہ دوبارہ عالمی ایٹمی معاہدے کا حصہ بن جائے تو وہ سلامتی کونسل میں قرارداد 2231 کی من مانی تعبیر کروا کر ایران پر اسلحے کی خریداری کے حوالے سے عائد پابندیوں میں توسیع کروا سکتا ہے۔ ایران اور معاہدے کے ممالک کے درمیان عالمی ایٹمی معاہدہ جامع ایکشن پلان کے تحت طے پایا گیا۔ جب تک امریکہ اس معاہدے کے مخالف تھا وہ کڑوا کڑوا کہہ کر تھو تھو کر رہا تھا، اور آج جب اسے اس معاہدے سے کوئی فائدہ پہنچنے کا امکان نظر آ رہا ہے تو میٹھا میٹھا ہپ اپ کرنے کے چکر میں دوبارہ اس معاہدے کا حصہ بننا چاہتا ہے۔ دوسری جانب اندرون امریکہ میں ٹرمپ کے خلاف کئی مہموں کا آغاز ہو چکا ہے۔ وبائی مرض کے حوالے سے ناقص کارکردگی نے سیاسی مخالفین کو ٹرمپ پر تنقید کرنے کا سنہری موقع فراہم کیا۔ ٹرمپ پر الزام عائد کیا جاتا ہے کہ انہوں نے وبا سے درپیش خطرے کو صحیح طور پر نہیں سمجھا اور ملک میں وبا سے متاثرہ افراد اور اس کے نتیجے میں ہونے والی اموات کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ان کی غلط پالیسیوں کا شاخسانہ ہے۔ ناظرین گرامی، حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ وائٹ ہاؤس کے امور صحت کے مشیر اینتھونی فاؤچی نے بھی اس تنقید کی حمایت کرتے ہوئے گزشتہ ہفتے کہا تھا کہ اگر حکومت کی جانب سے احتیاطی تدابیر اور لاک ڈاؤن جلد شروع ہو جاتا تو زیادہ تعداد میں افراد کی جان بچائی جا سکتی تھی۔ بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایمرجنسی کا نفاذ نہ صرف مہلک مرض کے نتیجے میں ہونے والی اموات کی شرح میں کمی کا باعث نہ بن سکا بلکہ ایک اور بحران ایجاد ہونے کا سبب بن گیا۔ یہ نیا بحران سیاسی نوعیت کا ہے اور اس قدر شدت اختیار کر چکا ہے کہ 10 امریکی سینیٹر کو مصیبت میں ڈال دیا ہے۔ یہ پریشانی قاتل مرض اور امریکہ میں اس کے پھیلاؤ سے متعلق نہیں بلکہ خود ڈونلڈ ٹرمپ کی ذات سے مربوط ہے۔ اس پریشانی کا منشا وہ تصور ہے جو خود ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی 2017 میں مرکزی ریاستوں میں سیلاب کے دوران یا 2018 میں ریاست کیلیفورنیا میں آتش زدگی کے دوران اس قانون کا استعمال کیا تھا۔ انہوں نے اس قانون کے تحت متاثرہ خاندانوں کی مدد کے لیے کانگریس سے اجازت لیے بغیر خزانے سے ضروری رقم نکلوائی تھی۔ پیارے دوستو، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایمرجنسی صورتحال میں اپنے اختیارات بیان کرنے کے بارے میں سیاسی حلقوں میں پریشانی اس وقت شدت اختیار کر گئی جب انہوں نے ریاستوں سے لاک ڈاؤن ختم کرنے کا مطالبہ کیا، لیکن بعض ریاستوں کے ڈیموکریٹک پارٹی سے وابستہ گورنرز نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کے جواب میں کہا کہ ایمرجنسی صورتحال میں انہیں یہ اختیار بھی حاصل ہے کہ وہ ان ریاستوں میں لاک ڈاؤن ختم کرنے کا حکم جاری کر سکے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ بیان مذکورہ بالا ریاستوں کے گورنرز کی جانب سے شدید تنقید کا نشانہ بننا شروع ہو گیا اور نیو یارک کے گورنر اینڈرو کومو نے یہاں تک کہہ دیا کہ اس ملک میں ہمارا کوئی بادشاہ نہیں ہے۔ اگرچہ ڈونلڈ ٹرمپ نے فوراً پسپائی اختیار کر لی اور کہا کہ لاک ڈاؤن کے خاتمے سے متعلق حتمی فیصلہ ریاستوں کے گورنر ہی کریں گے، لیکن ریاستی حکمرانوں کے ساتھ ان کا ٹکراؤ ملک کے اکثر سیاسی حلقوں میں بے چینی اور شکوک و شبہات پیدا ہونے کا باعث بنا ہے۔ امریکہ کے 10 سینیٹرز نے اس بارے میں 2 علیحدہ خط لکھے ہیں۔ ان خطوط میں ایمرجنسی صورتحال میں صدارتی اقدامات کی دستاویز سمیت وائٹ ہاؤس کی بعض دیگر دستاویزات تک رسائی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ وہ اس طرح یہ جاننا چاہتے ہیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایمرجنسی صورتحال نافذ کر کے اپنے اختیارات کی وسعت اور دائرہ کار کے بارے میں کیا تصور قائم کیے بیٹھے ہیں۔ گزشتہ سال امریکہ اور میکسیکو کی سرحد پر دیوار تعمیر کیے جانے کے تنازع سے واضح ہوتا ہے کہ ان کے ذہن میں ایمرجنسی صورتحال میں اپنے اختیارات کے بارے میں جو تصور پایا جاتا ہے وہ ان کے قانونی اختیارات سے کہیں زیادہ وسیع ہے۔ اس تنازع میں بھی یہ مسئلہ کانگریس اور حتیٰ کہ فیڈرل کورٹس میں پہنچ گیا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت امریکہ گھمبیر حالات سے روبرو ہے۔ ایک طرف قاتل مرض سے اموات کی شرح بہت زیادہ ہے، جبکہ دوسری طرف سٹاک ایکسچینج کئی ہفتوں سے گراوٹ کا شکار ہے۔ لہٰذا حکومتی ایوانوں میں ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اپنے اختیارات غلط استعمال کرنے سے متعلق تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے اور ماہرین کے مطابق امریکہ اندرونی معاملات میں گھر کر سخت مشکلات کا شکار ہونے جا رہا ہے۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلد حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔